खलीफा उमर बिन खत्ताब की जिंदगी की सबसे बड़ी अचीवमेंट्स में से एक पता है क्या था? फिरौनों के मुल्क इजिप्ट को फतह करना, जो उस जमाने की दुनिया में सबसे ताकतवर और रिच इलाका था, और जिसे फतह करने के बाद पूरी खिलाफत में मुसलमान जश्न मना रहे थे। लेकिन जैसे ही मुसलमानों ने इजिप्ट को फतह किया, ये एग्जैक्ट वही टाइम था कि जब यहां से बहुत दूर मुसलमानों के जनरल और अल्लाह की तलवार खालिद बिन वलीद अपने मौत के बिस्तर पर आखिरी सांसें ले रहे थे। But wait, let's go back. इस सब से 4 साल पहले खलीफा उमर ने खालिद बिन वलीद को मुसलमानों की फौज से निकालकर उन्हें खिलाफत की हर पोस्ट से दूर रहने का हुक्म दिया था, जिसके बाद खालिद बिन वलीद आराम से सब कुछ छोड़कर अपने घर चले गए। लेकिन इस टाइम को भी उन्होंने वेस्ट नहीं किया, क्योंकि उन्हें पता था कि उनकी सारी जिंदगी इस्लाम के लिए जंगों में गुजरी है। तो अब पहली बार उन्हें टाइम मिला कि वो तलवार को छोड़कर कुरान को स्टडी करें। लेकिन अपनी ये जिंदगी में खालिद बिन वलीद सुकून से नहीं गुजार सके, क्योंकि फौज से निकलने के कुछ ही अरसे बाद एक बहुत बड़ी बीमारी ताउन की वजह से खालिद बिन वलीद के ऑलमोस्ट सारे बेटे उनकी आंखों के सामने फौत होने लगे। मतलब खालिद बिन वलीद को जिंदगी के आखिरी हिस्से में अपने सारे जवान बेटों के मरने का गम देखना पड़ा, और उनके सिर्फ 3 ही बेटे जिंदा रहे, जिनमें से एक बाद में खलीफा अली रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज में जंगे सिफ़ीन के दौरान शहीद हो गए। खालिद बिन वलीद की वफात से पहले लोग दूर दूर से आकर उनसे आखिरी बार मिलने लगे, जिनमें से एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड जब खालिद बिन वलीद से आकर मिले तो खालिद बिन वलीद ने उसे अपने जिस्म पर लगे जख्म दिखाए और उससे पूछा कि क्या तुम्हें मेरे जिस्म पर ऐसी कोई भी जगह नजर आ रही है जिस पर तलवार या नेज़े का कोई जख्म ना हो। उस शख्स ने हैरान होकर कहा कि वाकई आपका जिस्म तो पूरा का पूरा जख्मों से भरा हुआ है। जिस पर खालिद बिन वलीद ने अपने इस दोस्त से कहा कि क्या इन जख्मों को देखकर तुम्हें समझ नहीं आ रही कि मैंने हर जंग में शहीद होने की बहुत कोशिश की है, कि मैं तो अकेले अपने घोड़े के साथ हजारों की फौज के अंदर घुस जाता था, लेकिन फिर भी मुझे कोई ना मार सका, और आज मैं यहाँ एक बीमार ऊंट की तरह अपने बिस्तर पर शर्म के साथ मर रहा हूं। जिस पर उनके दोस्त ने कहा कि क्या मतलब, आपको पता नहीं है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सैफुल्लाह, अल्लाह की तलवार का टाइटल दिया था, उसी वक्त ये बात क्लियर हो चुकी थी कि आपको अल्लाह की तलवार खालिद बिन वलीद को कोई भी किसी भी जंग में तोड़ नहीं सकता। ये सुनकर खालिद बिन वलीद के दिल को आखिर थोड़ा सुकून मिला और वो आराम से अपने बिस्तर पर लेट गए। और इसके कुछ ही अरसे बाद इस्लाम के तारीख के सबसे बड़े जनरल, रोमन और पर्शियन एम्पायर की ताकत को तोड़ने वाले, दमिश्क और जेरूसलम को फतह करने वाले और यमामा और यरमूक जैसी अजीम जंगें जीतने वाले अल्लाह की तलवार खालिद बिन वलीद अपने छोटे से घर में सिर्फ एक घोड़ा और कुछ तलवारें छोड़कर इस दुनिया से चले गए। May peace be upon him. खालिद बिन वलीद सीरिया की सिटी होम्स में फौत हुए थे, जहां पर आज तक उनकी खबर है। लेकिन खालिद बिन वलीद के मरने की खबर बिल्कुल एक आग की तरह पूरी खिलाफत में फैल गई, और जैसे ये खबर मदीना तक पहुंची, मदीना के हर गली से चीखने की आवाजें आने लगी, और वहां की औरतें इस अजीम जनरल की डेथ पर जोर जोर से रोने लगी। लेकिन अब मसला ये था कि हजरत उमर ने इससे पहले ही मदीना में इस बात पर पाबंदी लगाई थी कि चाहे जो भी मर जाए, कोई भी उसके लिए जोर से नहीं रोएगा। लेकिन खालिद बिन वलीद की मौत पर लोग इस पाबंदी को बिल्कुल भूल गए, और मदीना की गलियों में औरतें जोर जोर से रोने लगी। अब जब हजरत उमर तक इनकी आवाज पहुंची, वो फुल गुस्से में अपने घर से बाहर निकले और पूछा आखिर कौन है जिसके लिए ये सब रो रहे हैं। तो उन्हें बताया गया कि ये सब आपके जनरल और अल्लाह की तलवार खालिद बिन वलीद की मौत पर रो रहे हैं। ये सुनकर हजरत उमर बिल्कुल अपनी जगह पर खामोशी से खड़े रहे, और काफी देर खामोश रहने के बाद हजरत उमर ने पहली बार मदीना के लोगों को अपना ऑर्डर तोड़ने की इजाजत दी और कहा कि अगर खालिद के लिए आज कोई रो रहा है तो उसे रोने दो, बल्कि कहा जाता है कि हजरत उमर खुद भी रोए। अब हजरत उमर को इस बात का पता नहीं था कि खालिद बिन वलीद ने अपनी वफात से पहले अपना सब कुछ हजरत उमर के हवाले करने का हुक्म दिया था, कि उनके बाद हजरत उमर ही
انہیں انصاف کے ساتھ ڈیوائیڈ کریں. لیکن جب خالد بن ولید کی وفات کے بعد ان کی جائیداد کا حساب لگایا گیا تو یہ دیکھ کر سب حیران رہ گئے کہ اسلام کے سب سے بڑے جنرل خالد بن ولید کے پاس صرف تلواریں، ایک گھوڑا اور کچھ ہی چیزیں تھی. مطلب خالد بن ولید اتنے بڑے جنرل کے پاس بیسیکلی کچھ بھی نہیں تھا، جس کے مقابلے میں اگر آج کے مسلمان جنرلز کو دیکھا جائے. خالد بن ولید کی وفات کے بعد حضرت عمر صرف 2 سال ہی زندہ رہے، لیکن ان 2 سالوں میں حضرت عمر کبھی بھی خالد بن ولید کو بھول نہ سکے اور بار بار مسلمانوں کی گیدرنگز میں خالد بن ولید کو یاد کرتے رہے. یہاں تک کہ ایک دن حضرت عمر کے پاس عرب کا سب سے بڑا شاعر آیا تاکہ ان کے سامنے اپنی شاعری پیش کرے. تو حضرت عمر نے باقی ساری چیزیں چھوڑ کر اس شاعر سے صرف ایک ہی ڈیمانڈ کی کہ مجھے میرے جنرل خالد بن ولید کی بہادری پر شعر پڑھ کر سناؤ. جس کے بعد اس شاعر نے اپنے فل جوش میں خالد بن ولید کی بہادری کو سب کے سامنے پریزنٹ کیا. لیکن جیسے ہی وہ شاعر خاموش ہوا، حضرت عمر نے اس عرب کے سب سے بڑے شاعر سے کہا کہ تمہارے سارے الفاظ نے مل کر بھی خالد کی بہادری کے ساتھ انصاف نہیں کیا. لیکن کیوں آج تک پوری دنیا خالد بن ولید کو یاد کرتی ہے؟ Khalid ibn Walid was one of the 3 greatest warriors of all time. Greatest general in the history of Islam. کیونکہ خالد بن ولید کسی چھوٹے موٹے گھر میں نہیں بلکہ مکہ کے سب سے طاقتور اور رچ فیملی بنو مخزوم میں پیدا ہوئے تھے، اور ان کے والد عرب کے سب سے رچ آدمی ولید بن مغیرہ تھے. مطلب خالد بن ولید کے والد کے پاس اتنا زیادہ پیسہ تھا کہ ان کی دولت کے بارے میں قرآن میں بھی بتایا گیا ہے، چھوڑ دو مجھے اور اس آدمی کو جسے میں نے اکیلا پیدا کیا، اسے میں نے بہت بڑی دولت دی، اس کے پاس رہنے والے بیٹے دیے اور اس کے لیے لیڈرشپ کا راستہ آسان بنا دیا. فور ایگزامپل کعبہ کو مینٹین رکھنے کے لیے جتنا پیسہ پورا مکہ جمع کرتا تھا اتنا صرف اکیلا ولید بن مغیرہ دیتا تھا. مطلب خالد بن ولید مکہ میں ایک شہزادے، ایک پرنس کی طرح بڑے ہوئے کیونکہ ان کے باپ کے پاس اتنا پیسہ تھا کہ انہیں پوری زندگی کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں تھی سوائے ایک کام کے، اور اسی ایک کام نے آگے جا کر انہیں دنیا کا سب سے بڑا جنرل بنایا. اور وہ کام یہ تھا کہ مکہ کے 3 بڑے قبیلے تھے: بنو ہاشم جو مکہ کے ریلیجن کو کنٹرول کرتے تھے، بنو امیہ جو مکہ میں صرف اپنے پیسوں کے لیے مشہور تھے، اور خالد بن ولید کا قبیلہ بنو مخزوم جس کے پاس مکہ کو پروٹیکٹ کرنے کی ذمہ داری تھی. اس قبیلے کا ہر جوان ایک خطرناک واریر تھا، اور ان کا سب سے امپورٹنٹ کام یہ تھا کہ یہ لوگ جنگلی گھوڑوں کو ٹرین کر کے انہیں جنگ کے لیے تیار کرتے تھے. اسی لیے بچپن سے کوئی بھی خالد بن ولید سے زیادہ گھوڑوں کی طاقت کو نہیں جانتا تھا، کیونکہ آگے جا کر خالد بن ولید نے اپنی زندگی کی ساری جنگیں اپنی فوج کے گھوڑوں کو ہی یوز کر کے جیتی ہیں. اس کے علاوہ خالد بن ولید اپنی زندگی میں بار بار رومن امپائر کی سٹیز کی طرف جاتے رہے اور ہمیشہ وہاں کی بڑی بڑی سٹیز اور بلڈنگز کو دیکھ کر بالکل حیران رہ جاتے تھے. لیکن انہیں اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ ایک دن پوری رومن امپائر صرف خالد بن ولید کا نام سن کر کانپنے لگی. اب جب خالد بن ولید اپنے باپ کے پیسوں سے ایک ریلیکس زندگی گزار رہے تھے، یہ ایگزیکٹ وہی مومنٹ تھا جب مکہ کے ایک چھوٹے سے غار میں اللہ نے اپنا آخری پروفٹ چوز کیا. اور یہاں سے دنیا میں ایک بہت بڑا چینج آنے لگا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آہستہ آہستہ اسلام پھیلانے لگے، جس سے پہلے تو مکہ کے سب سے غریب لوگ اسلام کی طرف آنے لگے. لیکن صرف ایک ایسا آدمی تھا جو مکہ میں سب سے امیر ہونے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے امپریس ہونے لگا، ولید بن مغیرہ، جو بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر ان سے قرآن سنتا تھا. لیکن آہستہ آہستہ مکہ میں یہ بات پھیلنے لگی کہ ولید بن مغیرہ عرب کا سب سے امیر آدمی مسلمان ہونے والا ہے. تو اب ولید بن مغیرہ نے قرآن کو صحیح جان کر بھی صرف اور صرف لوگوں کے ڈر سے اسلام سے پیچھے ہٹنا شروع کیا. اور صرف یہی نہیں بلکہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن بنا اور پورے مکہ میں یہ بات پھیلا دی کہ محمد ایک جادوگر، میجیشن ہے. ولید کی اس حرکت سے مسلمانوں کو اتنا نقصان ہوا کہ اللہ نے خود قرآن میں اسے جواب دیا. پھر وہ پلٹا اور غرور سے آخر کہا، یہ کچھ نہیں، بس پرانے زمانے کا ایک جادو ہے اور انسان کی بنائی ہوئی باتیں ہیں. بہت جلد میں اسے دوزخ میں ڈالوں گا، اور تمہیں کیا پتا کہ دوزخ کیا ہے. اس آیت کے کچھ ہی عرصے بعد ولید بن مغیرہ تو فوت ہو گئے،
لیکن مکہ میں مسلمانوں پر ظلم اتنا بڑھ گیا کہ اب اسے اور برداشت کرنا امپاسبل تھا. تو مجبوراً مکہ کے سارے مسلمان ہجرت کر کے مدینہ کی طرف شفٹ ہوئے اور یہاں پر اسلام کی پہلی ریاست بنانے لگے. اب جب مسلمان یہاں مدینہ میں تھے تو وہاں خالد بن ولید پتہ نہیں کس کام سے عرب کو چھوڑ کر کہیں باہر گئے تھے, اور جب اپنے سارے کام پورے کر کے واپس مکہ کی طرف آئے تو انہوں نے دیکھا کہ یہاں تو سب بدل چکا ہے. مطلب مکہ کے ہر گھر سے رونے اور چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی. اور جب خالد بن ولید نے پوچھا تو انہیں ان کے خاندان والوں نے بتایا کہ آپ جب یہاں نہیں تھے تو یہاں مکہ اور مدینہ والوں کی ایک بہت بڑی جنگ ہوئی ہے, جنگ بدر, جس میں انہوں نے ہمارے خاندان کے سردار ابو جہل اور تمہارے 25 کزنز کو مار ڈالا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مسلمان تمہارے بڑے بھائی ولید بن ولید کو بھی گرفتار کر چکے ہیں. یہ سن کر خالد بن ولید کو اتنا غصہ آیا کہ وہ سیدھا ابو سفیان کے پاس گئے اور وہاں پر مکہ کے سارے بڑوں نے مل کر مسلمانوں سے بدلہ لینے کی قسم کھائی. جس کے بعد خالد بن ولید اپنے بھائی کو آزاد کرانے کے لیے مدینہ کی طرف آئے, جہاں پر انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے قیدیوں کے لیے ایک بہت ہی عجیب سسٹم بنایا. مطلب جس کے پاس جتنی طاقت ہوگی اس سے اتنے ہی پیسے لے کر اسے آزاد کیا جائے گا. مطلب کسی سے 1000 اور کسی سے 2000 دینار, اور جس کے پاس پیسے ہی نہ ہو مسلمان اسے صرف اس شرط پر آزاد کر رہے تھے کہ وہ 10 مسلمان بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھائے. لیکن جیسے ہی خالد بن ولید وہاں پہنچے تو انہیں پتا چلا کہ مسلمانوں نے ان کے بھائی ولید بن ولید کی قیمت سارے قیدیوں میں سب سے زیادہ لگائی تھی, 4000 گولڈ کوئنز, جو آج کروڑوں روپے بنتے ہیں. یہ پرائس وہاں بیٹھے ساروں کے لیے بہت ہی شاکنگ پرائس تھی, لیکن خالد بن ولید کے لیے یہ کچھ بھی نہیں تھی. انہوں نے یہ سارے پیسے مسلمانوں کو ادا کیے اور اپنے بھائی کو آزاد کر کے واپس مکہ کی طرف روانہ ہوا. اور ان کا یہ خیال تھا کہ مکہ پہنچ کر لوگ ان کو بہت زبردست طریقے سے ویلکم کریں گے. لیکن مکہ پہنچنے سے پہلے ایک رات انہوں نے راستے میں گزاری, اور اگلی صبح خالد بن ولید نے اٹھ کر دیکھا کہ ان کے بھائی ولید کا بستر بالکل خالی ہے, اور اس کے بستر پر ایک لیٹر پڑا ہوا ہے جس پر لکھا تھا, خالد, میں تمہیں بتائے بغیر اسلام قبول کر کے واپس مدینہ جا چکا ہوں, کیونکہ میں نے واللہ اپنی پوری زندگی میں محمد جیسا انسان کبھی نہیں دیکھا. اور ایسا میں نے پہلے اس لیے نہیں کیا کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ میں نے قید کے ڈر سے اسلام قبول کیا ہو. اور اب جب تم نے مجھے آزاد کرا لیا ہے تو میں واپس جا کر ایک آزاد انسان کی طرح اپنی مرضی سے اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں. اس لیٹر کے بعد خالد بن ولید کے بھائی نے تو اسلام قبول کر لیا, لیکن خالد بن ولید کے دل میں ابھی بھی اپنے خاندان کے خون کا بدلہ لینے کی آگ جل رہی تھی. اسی لیے جب اگلے سال مکہ والوں نے دوبارہ فوج جمع کی تو ابو سفیان نے خالد بن ولید کے غصے کو یوز کر کے انہیں پہلی بار اپنی فوج کا جنرل بنایا, اور اس طرح مکہ سے 3000 لوگوں کی فوج مسلمانوں سے جنگ کے لیے مدینہ کی طرف روانہ ہوئی. لیکن مدینہ پہنچنے سے پہلے 1000 مسلمان احد کے پہاڑ کے پاس ان کا انتظار کر رہے تھے. 1000 ورسز 3000, مطلب مسلمانوں کو اپنے سے 3 گنا بڑی فوج کے ساتھ لڑنا تھا, جو آف کورس ایک بہت مشکل کام تھا. لیکن جنگ شروع ہونے سے پہلے مسلمانوں کی فوج سے 300 منافقین دھوکہ دے کر جنگ چھوڑ کر چلے گئے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف 700 لوگ تھے, اور سامنے مکہ والوں کی 3000 کی فوج, مطلب 4 گنا بڑی فوج. جنگ شروع ہونے سے پہلے ان 700 لوگوں میں سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 لوگوں کو نکال کر اس پہاڑ کے اوپر بھیجا تاکہ پہاڑ کے پیچھے سے مسلمانوں پر کوئی حملہ نہ کر سکے. اور سامنے کھڑے خالد بن ولید ان 50 لوگوں کو غور سے دیکھ رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 50 آرچرز کو کلیئر آرڈرز دیے تھے کہ اگر تم دیکھو کہ مسلمان جنگ جیت چکے تم نے پہاڑ سے نہیں اترنا, اور اگر تم دیکھو کہ مسلمان جنگ ہار گئے اور ہارنے کے بعد پرندے ان کے جسموں کا گوشت کھا رہے ہیں تب بھی تم نے پہاڑ سے نہیں اترنا. اسی کے ساتھ جنگ احد شروع ہوئی. جیسے ہی جنگ شروع ہوئی مسلمانوں میں اتنا جذبہ تھا کہ وہ آسانی سے مکہ کی فوج کو پیچھے دھکیلنے لگے, اور کچھ ہی دیر کے جنگ کے بعد ایسے لگنے لگا کہ مسلمان آسانی سے یہ جنگ جیت جائیں گے, جسے دیکھ کر مکہ کی فوج آہستہ آہستہ جنگ سے بھاگنے لگی. ایون ان کا لیڈر ابو سفیان جان بچا کر بھاگنے لگا. بھاگتے بھاگتے ابو سفیان نے خالد بن ولید سے کہا کہ تم کیوں اپنی جگہ پر کھڑے ہو, جاؤ اور حملہ کرو. لیکن خالد بن ولید بالکل اپنی جگہ پر کھڑے رہے, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ جب تک یہ 50 آرچرز اس پہاڑ پر کھڑے ہیں
ये जंग जीतना इम्पॉसिबल है। आखिर मुसलमानों की फौज मक्का वालों को जंग के मैदान से इतना दूर ले आई कि पहाड़ पर खड़े आर्चर्स को लगा कि अब तो हम जंग जीत चुके हैं। तो उनमें से बहुत सारे अपनी पोजीशन को छोड़कर पहाड़ से नीचे उतरे और दुश्मनों का छोड़ा हुआ माल जमा करने लगे। नाउ जैसे ही खालिद बिन वलीद ने इन आर्चर्स को पहाड़ से नीचे उतरते हुए देखा, उन्हें समझ आ गई कि इट्स नाउ और नेवर। इसी के साथ खालिद बिन वलीद ने अपने घोड़ों को रेडी किया और पहाड़ के पीछे से मुसलमानों पर हमला कर दिया। अब जब मुसलमान इन दोनों फौजों के दरमियान फंस गए, इससे मुसलमानों को बहुत नुकसान हुआ और बड़े बड़े सहाबा शहीद हो गए, जिनमें सबसे बड़े सहाबी थे हजरत हमजा। इस जंग में मुसलमानों और मक्का वालों दोनों को बहुत नुकसान हुआ, लेकिन ये बात सब जान गए कि खालिद बिन वलीद एक बहुत ही खतरनाक जनरल है और मक्का वालों ने भी खालिद बिन वलीद को बिल्कुल एक हीरो की तरह वेलकम किया। लेकिन अब जब खालिद बिन वलीद अपने खानदान के खून का बदला ले चुके थे, तो अब उनके पास मुसलमानों से लड़ने की कोई खास वजह थी नहीं। इसीलिए ओहद के बाद खालिद बिन वलीद खंदक की जंग में भी मौजूद थे, लेकिन उनके होते हुए भी मुसलमान वो जंग जीत गए। इस सब के बाद आखिर एक ऐसा टाइम आया जिससे खालिद बिन वलीद को भी समझ आई कि दुनिया का सबसे बड़ा स्ट्रेटेजिस्ट वो नहीं बल्कि उस वक्त उनके दुश्मन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्योंकि एक दिन जब खालिद बिन वलीद मक्का में थे, तो अचानक मक्का में ये खबर फैली कि हजारों मुसलमान मदीना से उम्रा करने के लिए मक्का की तरफ बढ़ रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स ये सुनते ही मक्का वालों ने अपने बेस्ट जनरल खालिद बिन वलीद को मुसलमानों को रोकने के लिए भेजा। खालिद बिन वलीद अगेन अपने घुड़सवारों को लेकर फुल स्पीड मुसलमानों की तरफ पहुंचे, लेकिन वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि सिर्फ थोड़े मुसलमानों के सिवा यहाँ कोई नहीं है। जब उन्होंने पूछा तो उन्हें बताया गया कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ट्रैप में फंस चुके हैं और वो खुद बाकी मुसलमानों के साथ पहाड़ों के रास्ते से जाकर बिल्कुल मक्का के दरवाजे के बाहर खड़े हैं। नाउ ये तारीख में पहली और आखिरी दफा था कि किसी ने खालिद बिन वलीद जैसे जनरल को अपने ट्रैप में फंसाया हो। और इस वाक़े के बाद खालिद बिन वलीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी दुश्मनी खत्म करके उनकी पर्सनैलिटी से इंस्पायर होने लगे। मतलब सुलह हुदैबिया के बाद खालिद बिन वलीद की सोच इस्लाम के बारे में इतनी बदल चुकी थी कि एक दिन मक्का के सारे बड़े लीडर्स के सामने खालिद बिन वलीद ने बैठकर कहा कि तुम लोगों ने जो कहना है कहो, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि मोहम्मद जैसा ज़हीद आदमी कोई जादूगर या झूठा हो। ये एक बहुत ही अजीब बात थी और वहां बैठे सारे लोग भी ये सुनकर शॉक्ड रह गए, क्योंकि सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक जादूगर खुद खालिद बिन वलीद के वालिद वलीद बिन मुगीरा ने कहा था, और आज उनके मरने के बाद उनका बेटा खालिद बिन वलीद खुद अपने बाप की कही हुई सारी बातों को सबके सामने डिनाई कर रहा था। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता खालिद बिन वलीद इस्लाम की तरफ अट्रैक्ट होने लगे और ऊपर से उनके भाई वलीद भी बार बार मदीना से उनकी तरफ लेटर्स भेजते रहते थे और उन्हें मदीना की जबरदस्त रियासत के बारे में बताते रहते थे। यहाँ तक कि आखिर एक दिन मदीना में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद खालिद बिन वलीद के भाई से पूछा कि खालिद किधर है। खालिद बिन वलीद जैसे ज़हीन इंसान को अब तक इस्लाम की तरफ आ जाना चाहिए था। ये सुनते ही खालिद बिन वलीद के भाई वलीद ने फुल स्पीड भागकर अपने भाई की तरफ लेटर भेजा और लिखा कि खालिद अब तो अपनी आंखें खोलो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुम्हारी तारीफ सुनी, तो अब और देर मत करो और इस्लाम कबूल कर लो। अपने भाई का ये लेटर पढ़कर खालिद बिन वलीद सोचने लगे कि मैंने ओहद की जंग में मुसलमानों पर कितना जुल्म किया और फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सब माफ करके मुझे इस्लाम की तरफ बुला रहे हैं। तो अब खालिद बिन वलीद मदीना की तरफ जाने की तैयारी करने लगे। तो मक्का के लीडर अबू सुफियान ने आकर खालिद से पूछा कि क्या ये सच है, तुम हमें छोड़कर मोहम्मद की तरफ जा रहे हो? तो ऑफ कोर्स खालिद बिन वलीद किसी के बाप से डरते तो नहीं थे, तो उन्होंने कहा हाँ ये सच है। इस पर अबू सुफियान ने अपनी तलवार निकाली, लेकिन खालिद बिन वलीद के पावरफुल खानदान बनु मखजूम ने उन्हें बचा लिया और इस तरह खालिद बिन वलीद मक्का में सबको बताकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उनकी मुलाकात फ्यूचर आर्मी चीफ अमर बिन आस से हुई, जो खुद भी मक्का के लोगों से तंग आकर इस्लाम कबूल करने जा रहे थे और इस तरह इन दोनों ने मदीना जाकर इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन खालिद बिन वलीद के लिए इस्लाम कबूल करने के बाद भी कुरान की इन आयत को एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल था, जिसमें उनके बाप वलीद बिन मुगीरा को जहन्नुम में डालने की बात थी। तो खालिद बिन वलीद एक सहाबी के पास गए और उन्हें कहा मुझे मेरे बाप के बारे में आयत पढ़कर सुनाओ। और उन्हें सुनने के बाद खालिद बिन वलीद ने कहा दोबारा सुनाओ, और फिर कहा दोबारा सुनाओ, दोबारा सुनाओ। और ये आयत बार बार सुनने के बाद आखिर खालिद बिन वलीद के दिल ने इन आयत को एक्सेप्ट कर लिया और उस दिन के बाद हमेशा खालिद बिन वलीद अपने आप को खालिद बिन वलीद नहीं बल्कि अबू सुलेमान कहलाने लगे। नाउ
खालिद बिन वलीद के इस्लाम कबूल करने के कुछ ही दिनों बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3000 की फौज जमा करके पहली बार रोमन एम्पायर से लड़ाई की तैयारी कर रहे थे, जिसे जंगे मुता कहा जाता है। तो ऑफ कोर्स बिल्कुल एक नया मुसलमान होने की वजह से खालिद बिन वलीद एक आम सिपाही की तरह इस फौज में जंग के लिए रवाना हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फौज का लीडर ज़ैद बिन हारिसा को बनाया था और ये ऑर्डर दिया था कि अगर ज़ैद बिन हारिसा शहीद हो जाए तो उसके बाद मुसलमानों का लीडर जाफर बिन अबी तालिब होगा, और अगर जाफर भी शहीद हो जाए मुसलमानों का तीसरा लीडर अब्दुल्ला बिन रवाहा होगा, और अगर ये तीनों जनरल्स शहीद हो जाए तो फिर मुसलमानों की मर्जी है खुद अपना लीडर चूज करके उसके हाथों में इस्लाम का झंडा दे। जैसे ही मुसलमानों की 3000 की फौज रोमन एम्पायर से लड़ने के लिए पहुंची, उन्होंने देखा कि सामने रोमन एम्पायर की 2 लाख की फौज खड़ी है। अब कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये 2 लाख नहीं बल्कि 1 लाख या उससे भी कम थे, लेकिन सब ये बात मानते हैं कि रोमन्स की फौज मुसलमानों से बहुत ज्यादा बड़ी थी। रोमन्स की इतनी बड़ी फौज देखकर कुछ मुसलमानों ने कहा कि हमें जंग नहीं लड़नी चाहिए, लेकिन मुसलमानों के तीसरे जनरल अब्दुल्ला बिन रवाहा ने कहा कि या तो हम जंग जीतेंगे और या शहीद होंगे, जंग छोड़ के जाने वाला कोई ऑप्शन नहीं। आखिर मुसलमानों ने लड़ने का फैसला किया और जंग के लिए एक ऐसी जगह चुनी जो 2 बड़े बड़े पहाड़ों के दरमियान थी, ताकि रोमन्स की फौज लंबी लाइंस ना बना सके और एक दूसरे के पीछे खड़े हो। और इसी के साथ जंग शुरू हुई। इस जंग के जनरल ज़ैद बिन हारिसा थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे, और इन्हें बचपन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बेटे की तरह बड़ा किया और इनसे बहुत मोहब्बत करते थे। लेकिन जैसे ही जंगे मुता शुरू हुई, उसके कुछ ही देर बाद ज़ैद बिन हारिसा शहीद हो गए। अब यहाँ से बहुत दूर मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मुसलमानों को जमा किया और उनके सामने खड़े होकर अपनी आंखों में आंसुओं के साथ कहा कि ज़ैद को शहीद कर दिया गया। वहां जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऑर्डर्स के मुताबिक दूसरे जनरल जाफर बिन अबी तालिब, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कजन और हजरत अली के भाई थे, उन्होंने मुसलमानों का झंडा पकड़कर लड़ना शुरू किया। लेकिन कुछ ही देर बाद जिस हाथ से उन्होंने झंडा पकड़ा था वो लड़ते लड़ते कट गया। तो अब ये झंडा जमीन पर गिरने से पहले जाफर ने इसे अपने दूसरे हाथ से पकड़ा, लेकिन वो हाथ भी कट गया और जाफर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हो गए। और मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सबको बताया कि जाफर भी शहीद हो चुका है। जिसके बाद तीसरे जनरल अब्दुल्ला ने यह झंडा उठाया, लेकिन उसे भी शहीद कर दिया गया। तो अब इस इतनी इंपॉर्टेंट जंग में मुसलमानों का कोई लीडर नहीं था और मुसलमान कंफ्यूज होकर इधर उधर भागने लगे। अचानक एक सहाबी ने मुसलमानों का झंडा उठाया और चीख चीख कर कहा कि मुसलमानों जल्दी अपना नया लीडर चूज करो, वरना हमारी सारी फौज बिखर जाएगी। तो अब मुसलमान जंग के दौरान ही एक नया लीडर ढूंढने लगे और अचानक उन्होंने देखा कि एक मुसलमान जंग में बहुत बहादुरी से लड़ रहा है, खालिद बिन वलीद। और उसे देखकर ही मुसलमानों को जंग ओहद की याद आई, जिसमें पूरे अरब ने खालिद बिन वलीद को एक ग्रेट जनरल माना था। तो अब सीधा मुसलमान खालिद बिन वलीद के पास गए और उन्हें मुसलमानों का झंडा पकड़ाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं इस काबिल ही नहीं हूँ कि मुसलमानों को लीड कर पाऊं। लेकिन मुसलमानों की फौज ने जबरदस्ती उनके हाथ में झंडा पकड़ाया और कहा अब आप ही हमारे लीडर और जनरल हैं। और इसी के साथ यहाँ से बहुत दूर मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके सामने कहा कि तीनों जनरल्स के बाद अब मुसलमानों ने अल्लाह की तलवारों में से एक को अपना जनरल बना दिया है। और यहाँ से खालिद बिन वलीद को अल्लाह की तलवार का टाइटल मिला। खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में मुसलमानों ने रोमन्स पर जोर से हमला किया और रोमन्स को पीछे धकेलकर मुसलमानों की फौज वापस सही सलामत मदीना आई। जिसके बाद मुसलमानों ने अपनी पुरानी दुश्मनी भुलाकर खालिद बिन वलीद को अपना जनरल माना। जिसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खालिद बिन वलीद को अपना मेन जनरल बनाया और इस्लाम के बड़े बड़े टास्क पर खालिद बिन वलीद को भेजने लगे। यहाँ तक कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर मक्का को फतह किया और 10,000 मुसलमानों के साथ मक्का के अंदर दाखिल हुए, तब भी खालिद बिन वलीद मुसलमानों की एक बहुत बड़ी फौज को लीड कर रहे थे। अब जब खालिद बिन वलीद मुसलमानों के बहुत बड़े जनरल बन चुके थे, यहाँ पर उनकी जिंदगी का सबसे खतरनाक मसला सामने आया। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद को एक कबीले की तरफ भेजा कि जाकर उन्हें मदीना की रियासत के कंट्रोल में लाओ। जैसे ही खालिद बिन वलीद उनके पास पहुंचे, वहाँ के लोगों ने पता नहीं क्यों एक बहुत ही अजीब सेंटेंस यूज किया, जिसकी आज भी मुश्किल से समझ आती है। वो लोग खालिद बिन वलीद और उनकी फौज को देखकर चीखने लगे कि हमने दीन छोड़ दिया था और अब हम वापस आ गए हैं, समथिंग लाइक दैट, जिसकी खालिद बिन वलीद को भी सही समझ नहीं आई और वो समझे कि ये लोग इस्लाम को छोड़ने का ऐलान कर रहे हैं। तो उन्होंने हुक्म दिया
کہ ان سب کے سر کاٹ دیے جائے، جس کے بعد درجنوں لوگ مارے گئے۔ اب جب اس بات کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو انہیں بہت دکھ ہوا اور انہوں نے اللہ سے کہا کہ یا اللہ، خالد نے جو کیا ہے میرا اس کام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور فوراً حکم دیا کہ خالد بن ولید کو میرے پاس بلایا جائے۔ خالد بن ولید نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر انہیں اس ساری کنفیوژن کا بتایا، لیکن پیچھے کھڑے عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ تم غلط کہہ رہے ہو، تم نے اس قبیلے کے لوگوں کو مار کر صرف اپنے چچا کی موت کا بدلہ لیا ہے، کیونکہ اس سب سے بہت سال پہلے اسی قبیلے کے لوگوں نے خالد بن ولید کے چچا کو قتل کیا تھا۔ خالد بن ولید کو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی اس بات پر غصہ آیا، جس سے ان دونوں صحابہ کے درمیان ایک سخت بحث شروع ہوئی۔ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دو صحابہ کو بحث کرتے ہوئے دیکھا تو وہ خاموش اور نیوٹرل نہیں رہے، بلکہ انہوں نے عبد الرحمن بن عوف کی سائیڈ لی اور خالد بن ولید سے کہا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، اگر کوئی احد کے پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرے تب بھی وہ میرے صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتا۔ یہاں پر پوائنٹ یہ ہے کہ خالد بن ولید خود بھی ایک صحابی تھے، لیکن انہوں نے اسلام بہت دیر بعد اس وقت قبول کیا تھا جب اسلام کے پاس تھوڑی پاور آ چکی تھی۔ لیکن عبد الرحمن بن عوف نے مکہ میں اپنا سب کچھ چھوڑ کر پوری دنیا سے دشمنی لے کر سب سے پہلے لوگوں میں اسلام قبول کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات سے خالد بن ولید سمجھ چکے تھے کہ چاہے وہ جو بھی کر لیں، ان کی ویلیو پہلے اسلام قبول کرنے والے صحابہ سے ہمیشہ کم رہے گی۔ جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا اور انہیں حکم دیا کہ اس قبیلے کے پاس جا کر انہیں مناؤ اور انہیں جو بھی تکلیف پہنچائی گئی ہے اسے انصاف کے ساتھ حل کرو، اور کوشش کرنا کہ کوئی بھی تم سے خفا نہ رہے۔ ان طریقوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو سمجھایا، لیکن پھر بھی انہیں مسلمانوں کی فوج سے نکالا نہیں، اور اسلام کی اگلی جنگ حنین میں انہیں دوبارہ اپنا جنرل بنایا۔ حنین ایسی پہلی جنگ تھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیڈر اور خالد بن ولید ان کے جنرل تھے۔ مسلمان 12,000 کی فوج لے کر اپنے دشمنوں کی طرف روانہ ہوئے، لیکن جیسے ہی مسلمانوں کی فوج ان دو پہاڑوں کے درمیان سے گزر رہی تھی، اچانک دونوں پہاڑوں سے مسلمانوں پر بہت سارے تیر برسنے لگے۔ دشمنوں نے مسلمانوں پر اتنے تیر برسائے کہ مسلمانوں کی فوج بالکل بکھر گئی اور وہ جنگ چھوڑ کر پیچھے ہٹنے لگے۔ 12,000 کی فوج جنگ سے پیچھے ہٹنے لگی، اور اسی جنگ میں خالد بن ولید نے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا کہ اصل میں ایک لیڈر ہوتا کیا ہے۔ سامنے دشمنوں کی فوج نے دیکھا کہ مسلمانوں کی فوج تو پیچھے جا رہی ہے، لیکن کچھ لوگ اب بھی ایسے ہیں جو بالکل اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، اور جب انہوں نے غور سے دیکھا تو وہ حیران رہ گئے کہ مسلمانوں کا لیڈر رسول اللہ بھی اپنی جگہ پر کھڑے ہیں۔ یہ دیکھ کر ان کی پوری فوج فل سپیڈ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھنے لگی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیچھے ہٹنے کی بجائے اکیلے دشمنوں کی فوج کی طرف بڑھنے لگے اور زور زور سے کہنے لگے، میں ہوں محمد، عبداللہ کا بیٹا، اور پھر تھوڑا اور آگے بڑھ کر کہا، میں اللہ کا نبی ہوں، کوئی جھوٹا نہیں، اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ مسلمانوں کی فوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بہادری کو دیکھ کر شرمندہ ہوئی، جس کے بعد انہوں نے دشمن پر ایسا حملہ کیا کہ کچھ ہی دیر میں یہ جنگ مسلمان جیت گئے۔ اس جنگ کو دیکھ کر کلیئرلی پتا چلتا ہے کہ یس، خالد بن ولید ایک بہت بڑے جنرل تو تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ، جس کے بعد اپنی زندگی کے آخری دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید کو مسلمانوں کی فوج کے جنرل کے پوسٹ پر رکھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوت ہوتے ہی عرب کے بہت سارے قبیلوں نے اسلام سے بغاوت کر دی، جن میں سے کچھ اپنے آپ کو نبی بھی کہنے لگے اور کچھ نے زکات دینے سے انکار کر دیا۔ تو اب اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر کو ایک ایسے آرمی چیف کی ضرورت تھی جو پورے عرب کو اسلام کے کنٹرول میں لا سکے۔ تو انہوں نے خلیفہ بننے کے کچھ عرصے بعد خالد بن ولید کے بیسٹ فرینڈ عمر بن عاص کو اپنے پاس بلایا اور ان سے پوچھا کہ مجھے خالد کے بارے میں بتاؤ، یہ کیسا آدمی ہے؟ تو عمر بن عاص نے خلیفہ سے کہا کہ خالد جنگوں کا ماسٹر اور موت کا دوست ہے، اس میں شیر کی طرح بہادری ہے اور ایک بلی کی طرح صبر۔ یہ سنتے ہی خلیفہ ابوبکر نے خالد بن ولید کو مسلمانوں کی پوری فوج کا پہلا آرمی چیف بنایا اور انہیں حکم دیا کہ پورے عرب کو اسلام کے کنٹرول میں لاؤ۔ سبسکرائب